बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, 3 दिन पहले एक ऐसी डेवलपमेंट हुई जिसने पूरे पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया। 6 जजेस का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत। लगता ये था कि हुकूमत संभल नहीं पाएगी। काजी साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। हुकूमत ने तो जज की सरबराही में कमीशन बनाने का ऐलान किया, फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि उसके बाद के 24 घंटों में जो कुछ होना था, उसने फिर मंजरनामे को तब्दील करना था। जी। और ऐसा बदला है उसने मंजरनामा, एक ऐसी लड़ाई हुई है, जिस लड़ाई की बहुत भारी कीमत होगी, तहरीक इंसाफ को चुकानी पड़ेगी। और उसकी वजह ये है कि देखें, इनके दरमियान फासला जो है ना, लड़ने वाले जो लोग हैं, इनके दरमियान फासला एक बाजू से कम का है। अच्छा। और ताबड़तोड़ हमले हैं, तो जाहिर है कि मुक्का किसी ना किसी को तो लगेगा ना। सही। जो गुज़श्ता 24 घंटों में हुआ है ना, उसको आप ऐसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जिस तरह यूरोप में, बरतानिया में, अमेरिका में, जो सिविलाइज्ड वर्ल्ड है, वहाँ पर के जो डॉक्टर्स हैं, जो साइंटिफिक रीज़निंग के ऊपर बिलीव करते हैं, जब उन्हें किसी बीमारी की बिल्कुल समझ ना आ रही हो ना, 8-10 चीज़ें एक साथ चल रही हों, तो वो कहते हैं सिंड्रोम हो गया। अच्छा। यानी अगर अगर एक बंदे की जो निज़ाम-ए-इंहज़ाम है, उसमें 8-10 खराबियाँ इकट्ठी हो गई हैं और उनको ये नहीं समझ आ रही कि कौन-सी बीमारी किस बीमारी को ट्रिगर कर रही है। एक्चुअल कॉज़ क्या है? सही। सिम्पटम्स तो नज़र आ रहे हैं, डिज़ीज़ का नहीं पता चल रहा। वो कहते हैं कि इसको ना इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो गया। अच्छा। बस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो गया और फिर हर चीज़ का इकट्ठा इलाज शुरू कर देते हैं। इसी तरह जो हमारे जो लेस डेवलप्ड वर्ल्ड है, जहाँ पे हकीमों को, तबीबों को समझ ना आ रही हो कि यार इसकी असल में बीमारी है क्या, समझ ही नहीं आ रही, जिस चीज़ का इलाज करते हैं वो और चीज़ निकल आती है। वो कहते हैं कि इसको जो है ना, वो आसेब हो गया, जिन चमड़ गए। जिन जिन पै गए ने इसमें, हैं? सही। आसेब का साया। हम्म। तो तहरीक इंसाफ के ऊपर जो है ना, वो अब एक आसेब का साया नज़र आता है, क्योंकि बहुत सारी डेवलपमेंट्स जो है ना, वो बड़ी अनएक्सप्लेन्ड हुई हैं। देखिए, क्या हुआ है, जो लड़ाई हुई है ना, उस लड़ाई की कुछ बहुत ही अहम परतें खुल के सामने आई हैं गुज़श्ता 24 घंटों में। सही। और वो हैरानकुन है। हैरानकुन इस वजह से है कि इस सारे मामले में अगर किसी को ओनरशिप लेनी चाहिए थी इस लड़ाई की, कि ये हुआ है क्योंकि हमें निशाना बनाना था, वो तहरीक इंसाफ। सही। एक तरफ काजी फाइज ईसा को कि ये मेरे घर पे हमला है, अदलिया पे हमला है। जी। काजी साहब ने आउटसोर्स कर दिया अपनी लड़ाई की हुकूमत। तहकीकात को। जी। और आउटसोर्स किसे किया? जिसके ऊपर इल्ज़ाम है, एग्जेक्टिव्स पे। एग्जीक्यूटिव पे। जी। एग्जीक्यूटिव पे इल्ज़ाम है कि उनकी ईमा पर इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स कैमरे लगा रहे थे, अगवा कर रहे थे, टॉर्चर कर रहे थे, करंट लगा रहे थे, फलां कर रहे थे, फलां कर रहे थे। जजेस ने खत लिख के उसके ऊपर दस्तखत करके भेज दिए। काजी साहब ने हमें हमें किसने बताया? हमें आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने बताया कि काजी साहब ने दरख्वास्त की कि वज़ीर आज़म आके मिले। वज़ीर आज़म आके मिले और फिर मशावरत हुई। मशावरत के बाद एक रिटायर्ड जज पे मुश्तमिल कमीशन जो है वो बनाने का ऐलान कर दिया। और ये कहा गया कि अगले 3 से 4 दिन में वफाकी काबीना डिस्कस करके कि इसके सरबराही किसको सौंपी जाएगी, क्या इसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस होंगे, क्या इसका स्कोप होगा, किसको बुला सकेंगे, किसको नहीं बुला सकेंगे, किन किन पहलुओं के ऊपर और किन किन वाक़यात में माजी में कब तक मदाखलत की बातों को इन्वेस्टिगेट करेंगे। उन्होंने अपने तौर पर इसका ऐलान कर दिया। उस ऐलान के बाद अगले 24 घंटों में होना ये चाहिए था कि तहरीक इंसाफ जो है वो इसके ऊपर निकल कर आती और एक अपनी पॉलिसी देती कि भाई हमने इसमें ये नहीं करना, ये नहीं चाहते, इस तरह होना चाहिए, इस तरह नहीं होना चाहिए। सही। एक अटर केओस और कंफ्यूजन की कैफियत, एक अफरा तफरी की कैफियत जो है वो नजर आती है। और उसकी जो परतें खुली है ना, एक हुई है पीटीआई कोर कमेटी का इजलास। जी। उस कोर कमेटी के इजलास से अंदर से जो लोग बाहर खबरें दे रहे हैं वो कुछ और है। पीटीआई कोर कमेटी की जो खबर सामने ऑफिशियली आ रही है वो और है। जो उसमें जुज़ियात बताई जा रही हैं उसकी फिर जो क्लैरिफिकेशन है, तरदीद है, वो पीटीआई के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से की जा रही है, बैरिस्टर गौहर खान कर रहे हैं। और जो इसके अलावा डेवलपमेंट्स हुई है ना, एक हुई है पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस। मैं आपको बताता हूँ कि तहरीक इंसाफ ने क्या किया कि जैसे ही ये सब कुछ मामला हुआ जी। तो पीटीआई ने कमीशन को मुस्तरद किया। कैसे मुस्तरद किया? उन्होंने क्या क्या कुछ कहा? उन्होंने कहा कि 2 दिन से जंगल का कानून नाफिज है, चीफ जस्टिस और जस्टिस आमिर फारूक इस्तीफा दें। पीटीआई ने कर दी प्रेस कॉन्फ्रेंस।
انہوں نے کہا کہ ججز کے خط نے ثابت کر دیا کہ نظام انصاف مفلوج ہو چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق سے استعفے کا مطالبہ کر دیا اور کہا کہ ججز کے خط نے ثابت کر دیا کہ نظام انصاف مفلوج ہو چکا. مخصوص نشستیں اور بلے کا نشان پی ٹی آئی سے فائز عیسیٰ صاحب نے چھینا. پی ٹی آئی کی جو قانونی ٹیم ہے اس کے ساتھ جو پریس کانفرنس تھی، رؤف حسن تھے، نعیم حیدر پنجوتھا سے، شعیب شاہین، علی بخاری اور نیاز اللہ نیازی. انہوں نے یہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو کورٹ ٹاؤٹ بھی کہہ دیا اور سپریم جوڈیشل کونسل کو جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ خط ہے یہ مخاطب کیا گیا، 2 دن سے انہوں نے لکھا ہوا ہے. یہ سارا معاملہ انہوں نے کیا اور پھر انہوں نے کمیشن جو ہے وہ مسترد کر دیا. صحیح. دوسری طرف ایک تو تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے، آپ حیران ہوں اس بات پہ کہ حامد خان جو ہیں وہ اگین جن کو پی ٹی آئی نے سینٹ کا ٹکٹ دیا ابھی پہنچے ہیں، وہ بلا مقابلہ ہو بھی گئے ہیں اور مبینہ طور پہ وہ تحریک انصاف کے وکلاء کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، ان کے رہنما ہیں مبینہ طور پہ. ظاہرہ مبینہ ہی کہوں گا نا میں. انہوں نے سارے معاملے کو اسپیئر ہیڈ کرنا ہے، انہوں نے یہاں پر اپنی لیڈرشپ دکھانی ہے، انہوں نے اپنی لیگل فریٹرنیٹی کو اکٹھا کرنا ہے. پی ٹی آئی کی جو ٹیم ہے وہ نعیم حیدر پنجوتھا اور شعیب شاہین اور نیاز اللہ نیازی اور رؤف حسن اور فلاں وہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس استعفیٰ دے دیں. اور ان کے جو سب سے بڑے وکیل رہنما ہیں مبینہ حامد خان صاحب، وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں کمیشن بنانے کا مطالبہ کرتے ہیں. واقعی ان کا یہ سٹیٹمنٹ ہے، یہ آپ مجھے ہنس کے نہ دیکھیں، یہ میں جنگ اخبار سے پڑھ کے آپ کو جانتا ہوں تھوڑا سا نا. پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور ماہر قانون حامد خان نے ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں کمیشن بنانے کا حکومتی فیصلہ مسترد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 ججز پر مشتمل کمیشن بنایا جائے. لارجر بینچ ٹائپ کی ہاں 5 رکنی ہے، وہ 5 بھی ظاہر ہے کہ وہ اس نے طے کرنا ہے، لکھ دیتے. یہ بھی اگر وہ 5 ججز ہونے بھی ہیں تو وہ 5 ججز کنہوں نے طے کرنے ہیں؟ 184(3) پہ لینا ہے نا، قاضی صاحب، منصور علی شاہ اور منیب اختر. جی. تو جو یہ والا کمیشن بنانے کا فیصلہ ہوا ہے، اس میں میٹنگ میں کون 2 جج بیٹھے ہوئے تھے؟ منصور علی شاہ اور قاضی صاحب. بالکل. تو جو 5 ججز کا جو فیصلہ کرنا ہے میجورٹی رائے سے، منیب اختر کو تو آپ ابھی سائڈ پہ رکھیں، ان 2 ججز نے کرنا ہے. تو اگر وہ کمیشن بھی بنے گا تو آپ نے انہی کا کہہ دیا. تحریک انصاف ایک طرف ان سے مانگ رہی ہے استعفیٰ، ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی سربراہی میں جن سے ہم استعفیٰ مانگ رہے ہیں ان کی سربراہی میں بنا دیں کمیشن اور وہ کریں اس کی تحقیقات. اب آپ حیران ہوں، میں آپ کو ان کی ایک گفتگو سنانے جا رہا ہوں کیونکہ نعیم حیدر پنجوتھا جو ہیں جی تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن لڑے، جی الیکشن نہیں جیت سکے، لیکن ان کی تمام خان صاحب کے بہت سارے کیسز میں بھی اپیئر ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا کہ جو قدم بڑھاؤ حامد خان، ہم تمہارے وکلاء ہیں وہ حامد خان جیسی سینئر لائر کی قیادت میں سر پر کفن باندھ کر نکلیں اور ایسی کی تیسی کر دیں. مطلب صحیح. حامد خان کہتے یہ پنجوتھا کون ہے؟ یہ سنیں ان سے سوال ہو رہا ہے، شہزاد اقبال کر رہے ہیں. اور شیر افضل مروت، بھائی وہ شیر افضل مروت جیت کے آیا الیکشن، پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ جیت کے آیا نا. اب وہ پی ٹی آئی کی مروت سے بڑا مشکل الیکشن کا وہی کنسیڈر ہوگا نا، ماؤتھ پیس کنسیڈر ہوگا. یہ سنیں حامد خان صاحب کیا فرما رہے ہیں. میڈیا نعیم حیدر پنجوتھا صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور وکیل ہیں، انہوں نے آج یہ میسج کیا ہے سوشل میڈیا پہ. انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا کہ حامد خان لائر گروپ کے سربراہ ہے، وہ لیڈ کریں، ہم سب وکلا سر کفن باندھ کر نکلیں گے، تحریک شروع ہو. یہ وقت ہے کہ عدلیہ ہمارے اداروں کو آزاد کروانے کا، یہ وقت ہے کہ اس ملک کو آزاد کروائیں. تو کیا ایسا کوئی ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ میں کسی پنجوتھا کو نہیں جانتا، چھوڑیں اس کی کوئی اسٹیٹمنٹ ہے، وہ بھی پی ٹی آئی کے لائر عمران خان صاحب سے بھی ملتے رہتے ہیں. میں تھوڑی یہ کوئی بہت مینشن بھی نہیں تھا وہ. تو بہرحال وہ وکلا تنظیمیں جو کریں گی وہی ٹھیک ہوگا. کسی پولیٹیکل پارٹیز کے وکلا کا یہ معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ پاکستان بھر کی وکلا تنظیموں کا ہے، بار ایسوسیشن کا ہے اور جہاں کے انڈیپینڈنٹ بار کاؤنسلز ہیں ان کا ہے. وہ کریں گی. اچھا، لیکن اور انشاءاللہ تعالی ضرور کریں گے. شیر افضل مروت صاحب کو آپ یقیناً جانتے ہوں گے، وہ بھی وکیل ہیں. انہوں نے کل ایک پروگرام میں یہ کہا، آصفہ شرازی صاحب کے پروگرام میں، کہ میں حیران ہوں کہ ان ججز نے 1 سال بعد خط لکھا، ان کو تو اسی وقت
कंटेम्प्ट तौहीन अदालत की कार्रवाई करनी चाहिए थी, जो दबाव डाल रहे थे, जो धमकी दे रहे थे। आपके ख्याल में कैसा होना चाहिए था? बिल्कुल, मैं ना उसके बयान की कोई अहमियत समझता हूँ। ये देखिए, ये बात वकला के नुमाइंदे करते हैं, ये लोग वकला के नुमाइंदे नहीं हैं। ये मामला आप छोड़ें, वकला यानी इन्होंने लार्जर इन्होंने बेसिकली अपनी ही जो वकला की यंग लीडरशिप है उसको डिस्क्रेडिट कर दिया और डिसोन कर दिया। सही। इन्होंने कहा कि ये तो वर्थ मेंशनिंग ही नहीं है, ये तो काबिल जिक्र है ही नहीं। कौन नईम हैदर पंजोथा जो अभी पीटीआई सेक्रेटेरिएट में बैठ के पीटीआई की नुमाइंदगी जो करते हुए। पीटीआई की नुमाइंदगी करते हुए इस सारे मामले पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, आपने कहा मैं तो किसी पंजोते को जानता ही नहीं हूँ। उसके बाद आपने ये कह दिया कि मैं तो इसको मेंशन करने के काबिल भी नहीं समझता शेर अफजल मरवत को। तो ये पीटीआई का तो ताल्लुक ही नहीं है, ये तो वकला जाने, वकला तंजीमें जाने। तो उन्होंने बिल्कुल जिस सारे मामले के ऊपर वो कर रहे थे, देखें तहरीक इंसाफ जो है उसको आप ज़रा चेक करें। ये बात मैं पहले भी मेंशन कर चुका हूँ कि 11 अप्रैल को इमरान खान साहब की जगह शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म आए। 8 मार्च से आप ऑनवर्ड लड़ाई देख लें 2022 कि तहरीक इंसाफ को हर वो चीज़, हर वो एफर्ट, हर वो कोशिश जो कि की गई कि तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना है, जी, तहरीक इंसाफ का बयानिया ख़त्म करना है, इमरान खान को डैमेज करना है, ज़ातियात से लेके पॉलिटिक्स से लेके इन गवर्नमेंट जो उनका टाइम था उन तमाम मामलात में स्कैंडल तलाश करने, ढूंढने, बनाने, ये सब कुछ करने की कोशिश की गई। और हर गुजरते दिन के साथ तहरीक इंसाफ मजबूत होती गई, मजबूत से मजबूत तर होती गई। और तमाम तर मुश्किलात के बावजूद 8 फरवरी के इलेक्शन के नतीजा आपने देख लिया कि आप उस रिजल्ट को दुरुस्त तसव्वुर करें, बिल्कुल जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जारी करता है, तो फिर भी तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार सबसे बड़ी पार्लिमानी कुव्वत बनकर सामने आए। बिल्कुल। उसके बाद ये जो लड़ाई है, अपनी आपस की लड़ाई, इसने किस हद तक डैमेज किया है तहरीक इंसाफ को कि वो इशू जिसके ऊपर जो 3 दिन पहले जब सामने आया तो ये सब लोग कह रहे थे कि ये भूचाल आ गया जी, डगमगा रहा है आपका निज़ाम, आपका अदालती निज़ाम नहीं चल सकता, आपका कार्य सरकार नहीं चल सकता। और अब तहरीक इंसाफ तो इस तरीके से इसके ऊपर गदर मचाएगी कि रहे नाम अल्लाह। और होता ये है कि हुकूमत जैसे ही ऐलान करती है आज़म नज़ीर दारड़ कि आप के लिए हमने एक कमीशन बना रखा है, वो कमीशन हम निकाल रहे हैं और कमीशन हम रख रहे हैं सामने। वो कमीशन जो है वो रिटायर्ड जज की सरबराही में सारे मामले को देखेगा। उसके बाद के 24 घंटों में बजाय इसके कि इस कमीशन के हवाले से तहरीक इंसाफ को बात कर रही होती, उनकी आपस की लड़ाइयाँ एक के बाद एक। फॉर एग्जाम्पल रोज शुरू होगी। कोर कमेटी का इजलास हुआ। अब कोर कमेटी के इजलास से क्या खबरें सामने आ रही हैं कि लतीफ़ खोसा के ऊपर एतराज़ हो गया, लतीफ़ खोसा क्यों नहीं पेश हुए फलां केस में, साइफर केस में वो नहीं पेश हुए, डयाला चले उस गए। केस में नहीं हुए, उस केस में नहीं हुए, उसके ऊपर लतीफ़ खोसा जनाब इंटरव्यू दे रहे हैं शाहज़ेब खानज़ादा के शो में। अच्छा, वही शाहज़ेब खानज़ादा जिनका बाइकआउट का ऐलान किया था जी, अभी तहरीक इंसाफ ने। ये तमाम लोग वहां पर भी शेर हर अफजल उस पे मरवत जाके ये बैठ डेली अब आना शुरू हो। डेली हर जगह पे जाके बैठ रहे हैं, वहां में जाके उनको एक्सप्लेन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आराम मुख्तलिफ थी। अच्छा, बहस का रुख ही चेंज हो गया। बैरिस्टर गौहर खान के हवाले से खबर चली कि उन्होंने इमरान खान का एक पैगाम बताया कोर कमेटी में, और वो ये बताया कि अलीमा खान जो, मैं आपको टिकर जो चले थे ज़्यादातर जो टिकर चले वो क्या चले कि इमरान खान का पीटीआई कोर कमेटी के नाम अहम पैगाम, बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान का खसूसी पैगाम कोर कमेटी को पहुंचाया कि अलीमा खान का पार्टी सियासी अमूर से कोई ताल्लुक नहीं, इमरान खान का पैगाम। ये टिकर चले जी। साथ ही शेर अफजल मरवत और उमैर नियाजी के मुतनाज़ा बयानात पर तनकीद, पॉलिसी बयानात का इख्तियार सिर्फ रऊफ हसन को होगा, इमरान खान का पैगाम। ये चला। उसके बाद एक ट्वीट किया गया तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के हवाले से ये खबर कि उन्होंने अपनी हमशीरा अलीमा खान को पार्टी मामलात में मुदाखलत ना करने की हिदायत की है, यकसर मनगढ़ंत और बेबुनियाद है, क्योंकि अलीमा खान या बानी चेयरमैन की किसी भी हमशीरा ने जमाती उमूर में कभी किसी किस्म की मुदाखलत नहीं की। इससे कबल बानी चेयरमैन की मोहतरमा अहलिया और उनकी बहनों के हवाले से झूठी खबरें, फेक न्यूज़ तराशी गईं। बैरिस्टर गौहर जी, बैरिस्टर गौहर ने भी ये किया ट्वीट, तहरीक इंसाफ के अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी हुआ। तो अगर आप कुल मिला के सारे मामले को देखें कि वो इशू जो दर्द सर बन सकता था हुकूमत के लिए, 6 जजेस वाला मामला, उसमें एक पहलू तो ये है अलहदा से
کہ چیف جسٹس آف پاکستان انہوں نے یہ جو اس طریقے سے اس کو کیا، اس پہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مطیع اللہ جان کا میں سن رہا تھا، باقی لوگوں کا سن رہا تھا جنہوں نے قاضی صاحب کی بہت زیادہ تعریفیں کی ہمیشہ، اور انہوں نے یہ کہا کہ قاضی صاحب جو ہیں ان کا دور جو ہے وہ دیکھنا کہ جب وہ آئیں گے تو قانون کی بالادستی ہوگی، شیر اور بکری ایک گھاٹ پہ پانی پئیں گے، سورج زیادہ بڑا ہوگا، آئین جو زیادہ ہے روشنی دے گا، چاند زیادہ بڑا نظر آئے گا، آئین جو ہے وہ اس کا بول بالا ہوگا، قانون جو ہے اس کی پاسداری ہوگی، یہ ملک جو ہے وہ اس کے سر کے اوپر ایک ایسی عدالتی چھتری آ جائے گی کہ جہاں پر کسی کا حق غصب نہیں ہوگا. بیسیکلی پورٹریل یہ تھا. جی بالکل. ان لوگوں کو اگر آپ سنیں کہ وہ اس سارے معاملے پہ کہ جہاں پر 6 ججز نے اپنے گھر والوں کے اوپر جو بیتی ہے وہ سنانے کی کوشش کی اور استدعا کی رکا لکھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، جس کے چیئرمین یا جس کے ہیڈ جو ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اس معاملے کے اوپر اور استدعا کی کہ آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، آپ ہماری گائیڈنس کریں کہ اگر ایک جج کے ساتھ یہ سب کچھ پیش آتا ہے تو وہ کیا کرے، کس طریقے سے اس کو رپورٹ کرے، کس طریقے سے اس پر آگے چلے. تو انہوں نے گائیڈنس مانگی تھی جن سے. انہوں نے فل کورٹ کے بعد یہ میٹنگ ریکویسٹ کی. میٹنگ 1.5 گھنٹے کی آپ کی میٹنگ تقریباً 1 گھنٹہ 20 منٹ کی چلتی رہی. اس میٹنگ کے بعد تارڑ صاحب جو چیزیں فرما رہے ہیں وہ تو اتنا بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہ ہوا کیا. ایک ادھر کا پوائنٹ آف ویو بھی ہوگا، آرگومنٹ ہوگا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری، اس کا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری فائن، انکوائریز ایکٹ فائن، سب کچھ ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ سارے معاملے میں ان ججز کا جن لوگوں کے خلاف شکایت ہے اپیرنٹلی وہ وہی ہیں، انہی کو آپ نے جج بنا دیا ہے، انہی کو آپ نے کہا ہے کہ سر مائی لارڈ آپ کی شکایت آئی ہے، اپنی شکایت کے اوپر ایک تحقیقات کریں، اپنے آپ کے لیے سزا تجویز کریں، یا اپنے آپ کو کلیئر کریں. یہ اب دیکھیں نا، یہ اس میں تو وہی لوگ جو ہیں وہ اٹھا رہے ہیں. اور اس معاملے کے اوپر جو جماعت یہ کلیم لے کر آ سکتی تھی کہ بھائی انہوں نے کہا ہے کہ جتنے بھی سیاسی نوعیت کے مقدمات ہیں جن کا اثر سیاسی ہے، نتیجے کے بنیاد کے اوپر سیاست جو ہے وہ والے معاملات ہوتے ہیں، ان کے کیسز کے فیصلے انجینئر کرنے کے لیے یا اس میں اپنی مرضی کا نتیجہ لینے کے لیے یہ سارا پریشر ٹیکٹکس اور یہ سب کچھ استعمال کیا جا رہا تھا. اس پارٹی نے خود اگلے 24 گھنٹے جیسے ہی کمیشن بنانے کا اعلان کیا گیا، انہوں نے کہا کہ ہم تو بھائی ابھی آپس کی لڑائی میں مصروف ہیں، ہم بعد میں دیکھیں گے آپ کو کہ آپ کیا کہتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. اور جتنا ڈیمیج میرا خیال ہے کہ ان سارے لوگوں کے الیکشنز جیت جانے اور جیت کر اسمبلی میں پہنچنے کے بعد ہوا ہے نا، اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ڈیمیج نہیں ہوا تھا. بالکل. اور اب عمران خان صاحب لگتا یہ ہے کہ جس وقت تک وہ جیل میں موجود ہیں اس وقت تک تحریک انصاف، یہ جو اس میں دھڑے بندی ہے، یہ جو اس میں گروپنگ ہے اور چاروں سائڈوں پہ نکل جائے گی. ہاں، وہ جو رسہ کشی ہے کہ ہر گروپ جو ہے وہ وہاں پر اپنے معاملات جو ہے وہ وکیل سیاست کریں گے اور سیاستدان چپ کر کے بیٹھے. ہاں، تو اس وقت تک یہ چیزیں آگے نہیں جا رہی. اب آپ دیکھ لیں گے اگلے 1-2 دن میں وہ آ جائے گا، نام بھی سامنے آ جائے گا، TORs بھی بن جائیں گے اور سارے معاملات انڈر دا کارپیٹ مٹی پاؤ. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی، آپ کے تجزیہ کا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اجازت دیجیے، اللہ حافظ.